बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में दो बड़ी अहम ख़बरें आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं और दोनों ख़बरें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुतल्लिक़ हैं। साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान किस नए ऑप्शन पर गौर कर रहे हैं और कौन सा अहम फ़ैसला उनकी जानिब से मतवक्के है। एक तो इस ख़बर की तफ़सीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे और दूसरा जो एक और फ़ैसला आप कह सकते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तकरीबन कर चुकी है, और वो जो नाज़रीन फ़ैसला है उसका ताल्लुक़ जो है वो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा से है। क्या जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़ कोई नई कैंपेन, कोई नया प्रोपेगेंडा शुरू होने जा रहा है? तो ये क्या मामला है, इसकी तफ़सीलात भी आगे चल के आप नाज़रीन की खिदमत में पेश करेंगे और कुछ दीगर अहम डेवलपमेंट्स भी हुई हैं, उनकी तफ़सीलात भी आपकी खिदमत में पेश करेंगे। और आप नाज़रीन को बताते चलें कि कल सुबह 7 बजे का हमारा जो वीडियो लॉग होगा उसमें हम बात करेंगे 9 मई के हवाले से। यानी 8 फरवरी को तो इलेक्शन होगा, 8 फरवरी की इलेक्शन की पोलिंग की डेट गुजरने के बाद 9 मई के वाक़ये के हवाले से क्या होने जा रहा है और उसमें इमरान ख़ान के लिए क्या होगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए क्या होगा। और उस ख़बर में आपको इमरान ख़ान साहब के मोबाइल फ़ोन के हवाले से कुछ तहलका खेज़ इंकशाफ़ात हैं, ज़राए क्या बताते हैं, उन ख़बरों की तफ़सीलात जो है जिसका मैंने अभी ज़िक्र किया, ये कल सुबह 7 बजे के व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। तो वीडियो लॉग का नाज़रीन आगाज़ करने से पहले आप दोस्तों से दरख्वास्त करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें और वीडियो पसंद आती है, उम्मीद है कि आपको पसंद आएगी, तो ख़ुद भी लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर भी करें और उनसे भी कहें कि वीडियो को लाइक करें। तो सबसे पहले नाज़रीन गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे, क्योंकि आज इलेक्शन कैंपेन का आखिरी रोज़ है, तो इलेक्शन से जुड़े कुछ इवेंट्स हैं, कुछ डेवलपमेंट्स हैं, कुछ हैपनिंग्स हैं, उनकी तफ़सीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। एक तो नाज़रीन आज मंगल रात 12 बजे जो इलेक्शन कैंपेन का वक्त दिया गया था, इलेक्शन कमीशन की तरफ से तमाम सियासी जमातों को, अक्रॉस द बोर्ड तमाम सियासी जमातों को इलेक्शन कैंपेन का जो टाइम लाइन थी आज 12 बजे वो ख़त्म हो जाएगी। अब न जाने आप जो हमारा वीडियो लॉग है वो 12 बजे के बाद देख रहे हैं या 12 बजे से पहले देख रहे हैं, तो मंगल और बुध की दरमियानी शब जो 12 बजे आने हैं उस वक्त तक जो है सियासी जमातें इलेक्शन कैंपेन कर सकती हैं। इसके बाद अगर इलेक्शन के इस कोड ऑफ कंडक्ट की कोई खिलाफ वर्जी करता है तो उसके खिलाफ इलेक्शन कमीशन जो है वो कानूनी कार्रवाई करेगा, कानूनी चाराजोई करने का अख्तियार रखता है। इसके अलावा नाज़रीन जो पोलिंग स्टाफ होता है, जो चीज़ें रिक्वायर्ड होती हैं रिटर्निंग अफीसर को, रिटर्निंग अफीसर के आगे जो प्रिजाइडिंग अफीसर होते हैं उनको दरकार होती हैं, वो तमाम का तमाम जो इलेक्शन के सामान की जो तरसील है उसको भी नाज़रीन आज मुकम्मल कर लिया गया है। कहाँ कहाँ पे फ़ौज तैनात होनी है, कहाँ कहाँ पे पुलिस होगी, पुलिस किस जगह पे तैनात होगी, फ़ौज की ड्यूटी क्या होगी, रेंजर कहाँ पे होगी, ये तैयारियां भी मुकम्मल करके जो पाक फ़ौज के दस्ते हैं या पुलिस के अलावा बाकी जो फोर्सेस के दस्ते हैं उन्हें भी उनकी मुतलका जो डेजिग्नेट किए गए जो प्लेसेस हैं, जो पोलिंग बूथ हैं, जो पोलिंग स्टेशन हैं, वहाँ पर रवाना कर दिया गया है। इसके अलावा नाज़रीन इलेक्शन कमीशन ने पैमरा को डायरेक्शन जारी कर दी है कि इलेक्शन के पोलिंग की डेट यानी आज के बाद पोलिंग की डेट से 2 रोज़ पहले आज जब इलेक्शन कैंपेन ख़त्म हो जाएगी, पाकिस्तान के नज़रिए ख़ुद मुख्तियारी सलामती के ख़िलाफ़ कोई मवाद नशर नहीं किया जाएगा और पोलिंग की डेट को किसी किस्म का सर्वे किसी भी मीडिया को, चाहे वो सोशल मीडिया है चाहे वो नेशनल मीडिया हो, किसी को इजाज़त नहीं होगी। और पोलिंग के इख्तिताम के 1 घंटे तक यानी पोलिंग 5 बजे ख़त्म हुई है और किसी मीडिया को रिज़ल्ट का पता चल गया है कि कौन से पोलिंग स्टेशन से कौन जीत रहा है, कौन आगे है, कौन पीछे है, ये 6 बजे तक कोई चैनल जो है ये ख़बर को नशर नहीं करेगा। तो ये कोड ऑफ कंडक्ट में शामिल है। इसके अलावा मोहसिन नकवी साहब निगरान वज़ीर पंजाब ने कहा है कि किसी सूरत पोलिंग के दिन जो है वो इंटरनेट की सर्विस बंद नहीं होगी, लेकिन निगरान वज़ीर दाखिला ये कहते हैं कि अगर सिक्योरिटी का कोई ख़तरा पेश नज़र हुआ तो कोई रिक्वेस्ट आई तो उस पर गौर किया जा सकता है। और दफ़ा 144 के नफाज के हवाले से पंजाब में आज लाहौर हाई कोर्ट ने फैसला महफूज कर लिया। ये 1-9 बहुत सारे इवेंट्स हैं, उनका 1-9 मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। इसके अलावा नाज़रीन जो NA 129 में पीपल्स पार्टी और नून लीग एक दूसरे के आमने सामने आ गई थी, अब दोनों में सुलह हो चुकी हैं।
دونوں پارٹیوں کے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے جو رہنما ہیں وہ الیکشن کمیشن سے جو انہوں نے نوٹس لیا تھا اس نوٹس پر کارروائی نہ کرنے کی تحریری درخواست جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو دیں گے. ویسے جب الیکشن کمیشن نے سو موٹو لے رکھا ہے, نوٹس لے رکھا ہے, تو کیا ان کے درخواست دینے سے معاملہ رکنا چاہیے یا آگے بڑھنا چاہیے؟ یہ ایک اہم سوال ہوگا. اس کے علاوہ ناظرین, پاکستان تحریک انصاف کی الیکشن کمپین ختم ہونے سے پہلے ایک اہم وکٹ گر گئی ہے, اور یہ ناظرین وکٹ ہے لودھرا سے عفت طاہرہ سومرو صاحبہ, جو پاکستان تحریک انصاف کی حمایت یافتہ آزاد کینڈیڈیٹ تھی NA 155 سے, لیکن یہ آج جہانگیر ترین کے حق میں دستبردار ہو گئی ہیں. جہانگیر ترین سے انہوں نے ملاقات کی ہے اور جہانگیر ترین پر اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ میں الیکشن سے دستبردار ہوتی ہوں. تو یہ ناظرین الیکشن کے حوالے سے جو کچھ چند اہم ڈیولپمنٹس تھیں ان کی تفصیلات آپ کے ساتھ ہم نے شیئر کی. اب آ جاتے ہیں ناظرین جو PTI کا ایک فیصلہ جو لنک ہے قاضی فائز صاحب کے ساتھ. ایسے آپ جانتے ہیں کہ آج جو 13 جنوری کا سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو فیصلہ ہے PTI کے بلے کے نشان کے حوالے سے, PTI کے انٹرا پارٹی الیکشن کے حوالے سے, وہ 13 جنوری کو ناظرین فیصلہ ہوا, اور اس فیصلے کے خلاف آج 6 فروری کو پاکستان تحریک انصاف نے نظر ثانی کی جو درخواست ہے وہ دائر کر دی ہے. اور یہ جو ناظرین نظر ثانی کی درخواست ہے, آپ دیکھیں کہ کتنی تیزی کے ساتھ اس کو پروسیس کیا گیا. جیسے دائر ہوئی اس کو ڈائری نمبر لگا, اور 1 گھنٹے کے اندر اندر ناظرین 1 گھنٹے کے اندر اندر یہ جو نظر ثانی کی درخواست ہے اسے سیور ریویو پٹیشن 14/2024 کا سپریم کورٹ کی طرف سے نمبر لگا کے میرے ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ یہ فکسچر جو آفس ہے جہاں پر مقدمات کو سماعت کے لیے مقرر کیا جاتا ہے, وہاں پہ یہ پٹیشن پہنچ چکی ہے. اب اس میں ناظرین آپ یہ دیکھیں کہ اب بینچ تشکیل کیسے پائے گا, کون سا بینچ ہوگا. تو آپ جانتے ہیں بہت سارے دوست اب قانونی معاملات کو جانتے ہیں, ہم نے کوشش تو کی ہے کہ اپنے بلاگ کے ذریعے ناظرین کو ساتھ ساتھ ایجوکیٹ بھی کرتے رہیں. تو نظر ثانی میں ناظرین وہی بینچ ہوتا ہے جس نے آلریڈی فیصلہ دیا ہوتا ہے. تو پہلے ناظرین جو بینچ تھا اس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ, محمد علی مظہر اور جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ شامل تھیں. تو اب بھی اسی بینچ میں یہی جج صاحبان بیٹھیں گے. لیکن ناظرین بینچ کی تشکیل کے حوالے سے کچھ رکاوٹیں آ رہی ہیں, لیکن ان رکاوٹوں کی مین وجہ پاکستان تحریک انصاف خود بھی ہے. اور اب آپ دیکھیے گا کہ جب یہ پٹیشن سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوگی اور آئندہ ہفتے تک معاملہ چلے جائے گا, الیکشن ہو جائیں گے, پولنگ ہو جائے گی, تو پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ایک نیا پروپیگنڈا ان کے سوشل میڈیا ٹیم کی طرف سے, خاص طور پہ PTI کو چلے ہم الزام نہیں دیتے, لیکن سوشل میڈیا والے تو کسی کی نہ سنتے ہیں, خود سے ایسی چیزیں پروپیگنڈا اور کمپین شروع کر دیتے ہیں. اب کیا کمپین ہوگی کہ دیکھیں جی الیکشن کی پولنگ کی ڈیٹ ہونے جا رہی ہے اور قاضی فائز صاحب نے بلے کے نشان والا مقدمہ ہے اس کو سماعت کے لیے مقرر نہیں کیا, بلکہ اسے آئندہ ہفتے سماعت کے لیے لگایا جائے گا. اب ناظرین پہلے تو سوال یہ ہے کہ 13 جنوری کو سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا بلے کے نشان والا, اور 25 جنوری کو سپریم کورٹ نے اپنا تفصیلی فیصلہ بھی جاری کر دیا. 13 کا مختصر فیصلہ تھا, 25 کو تفصیلی فیصلہ بھی آ گیا. تو اس کے بعد ناظرین کتنے دن گزر گئے, سپریم کورٹ نے تو 12 دنوں میں فیصلہ تفصیلی بھی جاری کر دیا. تو یہ 1 دن میں 2 دن میں اپنی جو پٹیشن تھی, جو اپیل تھی, نظر ثانی کی جو درخواست تھی, پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء اس کو تیار کر لیتے. آج 6 فروری کو جا کے یہ نظر ثانی کی درخواست دائر ہوئی 12 روز کے بعد. تو یہ ذمہ داری کس پہ ڈالنی ہے؟ یعنی اگر آپ 25 کو فیصلہ آیا, جمعرات کا دن تھا, آپ تیار کر لیتے 26 کو جب ہمارا الیکشن ہوا پاس کا پریس ایسوسیشن آف سپریم کورٹ کا, یا 26 کو نہیں 27 کو کر لیتے, 28 کی چھٹی تھی, 29 جنوری کو سپریم کورٹ میں دائر کر دیتے, لیکن آپ نے دائر ہی نہیں کی. تو اب آپ دیکھیں کہ سپریم کورٹ میں کیوں یہ کیس آئندہ ہفتے کل پرسوں, یعنی کل تو 7 ہے, پرسوں الیکشن پولنگ کی ڈیٹ ہے, اس کے آگے جو 9 فروری ہے, کیوں ان تاریخوں میں 2 ورکنگ ڈیز ہیں, ایک 7 فروری کا ایک 9 فروری کا, کیوں ان میں یہ جو نظر ثانی ہے لگنے کا کیوں امکان نہیں ہے؟ وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ ناظرین یہ ہے کہ قاضی فائز صاحب والے جو بینچ میں نے آپ کو بتایا جنہوں نے اس کیس کی سماعت کی تھی, آئیڈیلی یہی ہوتا ہے کہ اسی بینچ کے سامنے پٹیشن لگتی ہے. ہاں اگر کوئی جج ریٹائرڈ ہو جائے تو پھر ایک جج نیا شامل ہو جاتا ہے. یہاں پہ سپریم کورٹ کی پرنسپل سیٹ پہ رواں ہفتے قاضی فائز صاحب موجود ہیں, مسرت ہلالی صاحبہ موجود ہیں, لیکن جو جسٹس محمد علی مظہر صاحب ناظرین وہ اسلام آباد میں دستیاب ہی نہیں ہیں, وہ کراچی میں بیٹھے ہیں. وہ کراچی میں جسٹس منیب اختر کے ساتھ بینچ کر رہے ہیں, جو کہ 6 فروری سے لے کے 9 فروری تک وہاں پر
मुकदमात की समाअत करेगा। और इसमें नाज़रीन एक और नुक्ता भी है, प्रोपोगंडा तो चले काजी फैसल साहब के ख़िलाफ़ होगा, वो नहीं रुकने वाला, लेकिन बात यह है कि अगर इतनी एजेंसी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कि पोलिंग से पहले बल्ले के निशान का फ़ैसला हो जाए, तो पहले तो इतना वक्त नहीं, क्योंकि एक जज साहब दस्तियाब नहीं। दूसरा ये है कि क्या अगर कल ये केस लग भी जाए तो क्या एक दिन के अंदर ये फ़ैसला हो सकता है? इलेक्शन कमीशन को नोटिस भी होना है, चले फ़ैसला भी कल की कल हो जाए तो क्या जितनी वो बैलेट पेपरों की छपाई है, जो छपाई हो चुकी है और सामान जो इलेक्शन का है उसकी तस्वीर हो चुकी है, क्या वो सारा कुछ रिवर्स हो सकता है? नहीं हो सकता। तो इसलिए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, आप ये देखें कि इसमें कोई अर्ली हेयरिंग की दरख्वास्त भी नहीं दी कि कल लगा दें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोई जल्दी नहीं, तो ये नॉर्मली अगले हफ्ते ही लगेगा। लेकिन सोशल मीडिया पे काजी फैसल के ख़िलाफ़ मेरा अंदाज़ा है कि कैंपेन चलाएंगे ये, और ज़रूर चलाएंगे कि देखें जी पोलिंग हो गई, लेकिन बल्ले के निशान वाली पटिशन जो है, नज़र सानी जो है, वो काजी फैसल साहब ने समाअत के लिए मुकर्रर नहीं की। लेकिन नाज़रीन इलेक्शन की डेट तक का इनके पास वक्त है। इलेक्शन के बाद जो गालम गलोच वाले हैं, जो गालियों की आड़ में नाम तो तनकीद का लेते हैं लेकिन देते गालियां हैं और तज़हीक करते हैं, तौहीन को हम छोड़ देते हैं, उनका घेरा तंग होने वाला है। ये भी आपको आप खबर दे दें कि वो बचने वाले नहीं हैं। वो अगर समझते हैं कि बच जाएंगे तो बचने वाले नहीं हैं। दूसरा नाज़रीन जिसका मैंने थंबनेल की फर्स्ट लाइन पे जिक्र किया कि इमरान खान साहब का नए ऑप्शन पे गौर, तो ये नाज़रीन वाइब्स हैं, ये वाइब्स हैं जो शहर इक़्तिदार में चल रही हैं, और इसलिए चल रही हैं। कल मैं इसका बल्कि 7 बजे के सुबह व्लॉग में इसका कुछ और भी डिटेल्स भी आपके साथ में शेयर करूँगा। ये नाज़रीन वाइब्स चल रही हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इस ऑप्शन पे गौर कर रही है, क्योंकि उनके अपने बंदे पीटीआई के अंदर अपनी एक सोच पाई जाती है कि आज़ाद कैंडिडेट केपीके में हो सकता है हमारी सियासी जमात में ना आएँ, खटक साहब के साथ चले जाएं, पंजाब में किसी और के साथ मिल जाएं, बलूचिस्तान सिंध में भी हमारे साथ लोग जो है वो ना आएँ, दूसरी सियासी जमातों में शमूलियत अख्तियार कर लें। तो इस ऑप्शन पे भी गौर हो रहा है कि कोई जवाज़ खरीद के, कोई जवाज़ बना के धांधली का, बल्कि मैं आपको नाज़रीन दिखा देता हूँ कि एक वीडियो भी सोशल मीडिया पे आई है, सुबह की सुबह देखेंगे, चलें आपको दिखा देता हूँ। उसमें आप ये देखें उसमें क्या दिखाया जा रहा है। नाज़रीन फ़िल्म मेकिंग की जा रही है, लेकिन मैं पहले कोई भी इल्ज़ाम लगाने से पहले मैं इल्ज़ाम नहीं लगाऊंगा। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, कहा गया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुबैना तौर पे प्रोडक्शन हाउस पकड़ा गया है, जहां पर 8 फरवरी के पोलिंग की डेट के हवाले से मुबैना तौर पे धांधली का इल्ज़ाम लगाने के लिए कि वहाँ पे जो बैलेट बॉक्स हैं उसमें वोट भरे जा रहे हैं, बैलेट पेपर के ऊपर स्टैंप लगाई जा रही हैं जो पीटीआई के मुखालिफ हैं, पीपल्स पार्टी और नून लीग के हक़ में। तो ये चीज़ जो है वो मनसूख की गई। मैं पूरा आपको नाज़रीन पढ़ देता हूँ, ये अकाउंट है नाज़रीन पीटीआई इंसाइडर के नाम से, तहरीक इंसाफ की पाकिस्तान इंतखाबात के ख़िलाफ़ घटिया तरीन साजिश मंजर आम। ये नाज़रीन इस ट्विटर हैंडल वाले का दावा है, हर जगह वायरल कर दें। ये वीडियो आज तहरीक इंसाफ सेंट्रल टीम के व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर की गई, जिसमें वाज़े नज़र आ रहा है, यानी ये कह रहे हैं कि ये पीटीआई के सेंट्रल व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर की गई, जिसमें वाज़े नज़र आ रहा है कि मुस्लिम लीग नवाज़ को बदनाम करने के लिए अभी से वीडियोस तैयार की जा रही हैं ताकि पाकिस्तान में इंतखाबी अमल को बदनाम किया जाए। ये वीडियो लाहौर में रिकॉर्ड की जा रही है। हम तमाम मरकज़ी किरदारों के नाम सरकारी इदारों को फराहम कर चुके हैं जो इंतखाबात मुतनाज़ा करने के लिए ऐसी वीडियोस तैयार करके बाद में तहरीक इंसाफ सोशल मीडिया टीम से शेयर करवाएंगे। ये लोग अब फितना फसाद फैलाकर बच नहीं सकते, इनका एक और 9 मई बेनकाब फ्लॉप होकर रहेगा। तो ये नाज़रीन आपको दिखाते हैं कि यहाँ पे वीडियो बनाई जा रही है, पता नहीं किसने बनाई है। इल्ज़ाम यहाँ पे इस वीडियो में पीटीआई पे लगाया गया है कि किसी बंद कमरे में ये दिखाया जा रहा है कि जो बैलेट पेपर हैं उन पर ठप्पे लगाए जा रहे हैं। ऐसे लगा रही है दिल से जैसे अपने कैंडिडेट को लगा रहे हैं। मुंह छुपा लो, सारे पानी का बंदोबस्त करो, साजी पानी भी पिला देंगे, साथ जल्दी करो, शेयर चलाओ, पता चले दांधी करते हैं। और इसमें कह रहे हैं कि शेर पे लगाओ मोरे, साजी क्या पिला दो, पिला दो सा काम जल्दी करो। और जो कैमरा इसकी रिकॉर्ड कर रहा है, उस कैमरे के पीछे एक और कैमरा जो इन सबको रिकॉर्ड कर रहा है। अब
اس طرح کی وائب چل رہی ہیں کہ اس طرح کی چیزیں سامنے لا کے پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ 8 فروری کو الیکشن کے عمل کا بائیکاٹ کر سکتی ہے، الیکشن کا میدان کو چھوڑ سکتی ہے۔ یہ ناظرین ایسی چیزیں چل رہی ہیں جس کو یہ ویڈیو بھی سپورٹ کرتی ہے، لیکن میں نے جو 1-2 لوگوں سے رابطہ کیا پی ٹی آئی کے، ان کی طرف سے کہا گیا کہ پاکستان تحریک انصاف الیکشن کا بائیکاٹ نہیں کرے گی اور ہر صورت میں ہم الیکشن کے میدان میں رہیں گے اور الیکشن کے میدان میں ڈٹ کر جو ہے وہ مقابلہ کریں گے۔ اس کے علاوہ ناظرین شہباز گل صاحب کو 9 مئی کے مقدمے میں جو ہے وہ اشتہاری قرار دے دیا گیا ہے، اور میرا اندازہ ہے کہ جب یہ 9 مئی کا واقعہ ہوا اس سے پہلے شہباز گل صاحب امریکہ جا چکے تھے، اب ان کو کیوں اشتہاری قرار دیا گیا؟ ناظرین آپ ان کے 9 مئی کے بعد کے ولاگ نکال کے دیکھ لیں کہ جو یہاں پہ لوگوں نے کیا 9 مئی کو، اس سے بڑھ کے شہباز گل صاحب نے امریکہ میں بیٹھ کے کیا، اس سے بڑھ کے لوگوں کو اشتعال دلایا مبینہ طور پہ جو ان پہ الزام ہے اس کیس میں۔ تو 64 انسداد دہشت گردی کی عدالت نے 64 ملزمان کو بشمول شہباز گل صاحب جو ہے وہ اشتہاری قرار دے دیا ہے، اور ان پہ الزام ہے کہ 7 ادارے کے دفتر پر انہوں نے حملہ کیا تھا، اور اس میں ناظرین فاروق حبیب کا نام بھی شامل ہے۔ اور جج صاحب نے آپ ایسے فاروق حبیب صاحب تو استحکام پاکستان پارٹی میں جا چکے ہیں، تو میرے خیال سے خیر انہیں تو اشتہاری نہیں ہونا چاہیے، عدالت میں پیش ہو جانا چاہیے، سامنے آ چکے ہیں، منظر عام پہ آ چکے ہیں۔ تو حساس ادارے کے دفتر پر حملہ کرنے کا الزام تھا، تو عدالت نے آج یہ نوٹ کیا کہ نوٹسز کے باوجود ملزمان پیش نہیں ہو رہے، تو لہٰذا ان کا اشتہار جو ہے وہ جاری کیا جائے۔ اس کے علاوہ ناظرین 9 مئی کے حوالے سے کچھ اہم خبریں ہیں، بلکہ ایک خبر تو آپ کے ساتھ میں شیئر کر لیتا ہوں، باقی دو خبریں کل کے ولاگ میں کہ کیا ہونے جا رہا ہے، عمران خان صاحب کے موبائل فون کا تہلکہ انکشافات کا کیا معاملہ ہے، یہ کل آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں گے۔ 9 مئی کے حوالے سے ناظرین 7 مقدمات میں عمران خان صاحب کی جو ضمانت کا کیس تھا، جس کی آج اے ٹی سی عدالت میں سماعت ہوئی ہے، تو اس میں اے ٹی سی عدالت کے جج صاحب نے تمام وکلاء کو ان 7 کیسز میں دلائل کے لیے طلب کر لیا، لیکن جو عمران خان صاحب کے وکیل ہیں ناظرین سلمان صفدر صاحب، ان کی طرف سے کہا گیا کہ عمران خان صاحب کی موجودگی میں دلائل دوں گا۔ تو آج بھی عمران خان صاحب کی ویڈیو لنک کے ذریعے حاضری ہونی تھی، لیکن ٹیکنیکل کچھ فالٹ تھے جس کی وجہ سے آج عمران خان صاحب کی حاضری ویڈیو لنک کے ذریعے نہیں لگائی جا سکی۔ تو آئندہ سماعت پہ بھی جو کہ 9 فروری کو ہونا ہے، ویسے عجیب ناظرین اتفاق ہے، 9 فروری سماعت ہے اور 9 مئی کے ملزمان کے حوالے سے سماعت ہے۔ تو جج صاحب نے آئندہ سماعت پہ ڈائریکشن جاری کر دی ہیں کہ ویڈیو لنک کے ذریعے عمران خان صاحب کی جو حاضری ہے اس کو ہر حال میں یقینی بنایا جائے، کیونکہ سلمان صفدر صاحب نے وارننگ دی ہے کہ اگر عمران خان صاحب حاضر نہ ہوئے، وہ اگر ویڈیو لنک کے ذریعے موجود نہ ہوئے، تو میں کیس میں دلائل نہیں دوں گا۔ تو جب دلائل اپنا صفدر صاحب نہیں دیں گے تو بظاہر سی بات ہے کہ ضمانت درخواستوں پہ جو سماعت ہے اسے پھر کسی آئندہ کی تاریخ کے لیے ملتوی کرنا پڑے گا۔ تو دیکھتے ہیں، زیادہ لمبی تاریخ نہیں، 9 فروری کی ڈیٹ ہے، 9 فروری کو کیا ہوتا ہے آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔